अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप। उम्मीद करते हैं कि आप सभी ठीक ठाक होंगे, खुश मज़े में होंगे। प्यारे दोस्तों, हमें कहते हैं सैयद हसन आस और आज आपके लिए खूबसूरत सी वीडियो लेके आ चुके हैं। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे सच्चे प्यार की 10 ऐसी निशानियों के बारे में कि जिसे पता चलेगा कि सामने वाला आपसे या आप सामने वाले से कितना सच्चा प्यार करते हैं। दोस्तों, पहली बात तो यह है कि प्यार करना किसी को सिखाने की ज़रूरत नहीं है। ये बचपन से ही हमें सिखाया जाता है कि प्यार कैसे करना है, वो चाहे माँ बाप से हो, बहन भाइयों से हो, दोस्तों से हो या अपने पार्टनर से हो। और बचपन में प्यार मिले तो बहुत खुशी होती है और इसी तरह से जब हम बड़े हो जाते हैं तो प्यार जताना भी हमें आ जाता है। लेकिन बहुत सारे केसेस में ऐसा होता है, बहुत सारे रिलेशंस में ऐसा होता है कि आपको या सामने वाले को प्यार जताना नहीं आ रहा होता, एक दूसरे की फीलिंग्स पर पूरा नहीं उतर पा रहे होते। तो आज इसी पर हम डिस्कस करेंगे और उनको 10 साइंस में हम आपको इजीली वे में आपको बताएंगे ताकि आपको समझ आ सके। तो बढ़ते हैं पहले साइन की तरफ। यहाँ पे सबसे पहली निशानी ये है कि सच्चा इंसान जो सच्चा प्यार करने वाला होता है वो कभी भी किसी लालच की वजह से आपसे प्यार नहीं करता। वो बिना लालच के, बिना किसी मफाद के आपसे प्यार करता है, आपका साथ देता है और हमेशा आपके साथ रहता है। उल्टा आपको बहुत ज़्यादा प्यार देता है, आपका ख्याल रखता है और आपकी हर ज़रूरत का ख्याल रखता है। चाहे आपने कुछ खाना है, पीना है, आपने पहनना है, कुछ आपको कुछ चाहिए तो वो बिना मुआवजे के, बिना किसी मतलब के आपका ख्याल रखता है, आपकी ज़रूरत का ख्याल रखता है। अब यहाँ पे सच्चे प्यार की दूसरी बड़ी निशानी ये है कि प्यार में एक दूसरे पर इल्ज़ाम नहीं लगाया जाता, छोटी छोटी बातों पर एक दूसरे को टीस नहीं किया जाता, एक दूसरे के ऊपर शक नहीं किया जाता। यानी कि अगर आपका पार्टनर या सामने वाला आप पर शक करता है, बार बार आपसे सवाल करता है कि आप कहाँ गए थे, क्या कर रहे हो और क्यों कर रहे हो, वहाँ गए थे तो क्यों गए थे, इस तरह के सवालात शक की बुनियाद पर होते हैं और जो शक करता है वो फिर खाम में आप पर इल्ज़ाम भी लगाता है। तो अगर आप देखें कि सामने वाला या आपका पार्टनर आपके ऊपर बिला वजह के इल्ज़ाम लगाता है और शक करता है तो समझ जाएं कि वो आपसे सच्चा प्यार नहीं करता। इसके बरक्स अगर आप पर इल्ज़ाम नहीं लगाता, आप पर शक नहीं करता, बल्कि आपको समझता है, आपका ख्याल रखता है, आपके साथ रहता है, आपको टाइम देता है, तो समझ जाएं कि वो आपसे बहुत ही ज़्यादा सच्चा प्यार करता है। अब दोस्तों, यहाँ पे तीसरी बहुत ही अहम निशानी ये है जिससे लगेगा कि सामने वाला आपसे या आप सामने वाले से बहुत ही ज़्यादा सच्चा प्यार करते हैं। वो ये है कि आप अपने पार्टनर को खुली आज़ादी देंगे, किसी भी हवाले से किसी भी किस्म की लिमिटेशन नहीं होंगी आपके रिलेशन में कि ये कहा जाए कि तुमने मेरे मुताबिक रहना है, जैसा मैं कहूँगा वैसे ही रहना है, या किसी किस्म की उस पर पाबंदियाँ लगा देना कि तुम ये काम मेरे पूछे बगैर नहीं कर सकती, या कुछ ऐसा जो आपको पसंद हो और आपके पार्टनर को ना पसंद हो। वो समझेगा आपको, वो कहेगा कि ठीक है, अगर आपको ये पसंद है तो आप कर सकती हो। वो ये नहीं कहेगा कि मुझे जो पसंद है बस वही काम करो। तो इस किस्म की जो पाबंदियां हैं, जो रिस्ट्रिक्शंस हैं, वो कभी भी आप पर नहीं लगाएगा, बल्कि एक आपको आज़ादी देगा। और सच्चे प्यार में होता ही यही है, उसको कैद नहीं करना होता, उसको आज़ाद करना होता है ताकि वो बाहर की पाबंदियों से छुटकारा हासिल करके जब वो आपके पास हो तो रिलैक्स फील करे, अपने आप को आज़ाद फील करे। तो जो सच्चा रिलेशन होता है उसमें होता ही आज़ादी कि आप खुल के जी सको एक दूसरे के साथ और एक दूसरे के दूर होते हुए भी। अगर आपके पार्टनर में या आप में ये वाली कला है, ये वाली आज़ाद सोच है, तो यकीन जानिए कि आप सच्चा प्यार करते हैं या सामने वाला आपसे सच्चा प्यार करता है। और अगर इसके बरक्स वो आप पर पाबंदियाँ लगाता है, बहुत ज़्यादा रिस्ट्रिक्शंस हैं उसकी वजह से आप पर, तो ऐसे सच्चे प्यार का क्या फ़ायदा जिसमें आज़ादी ना हो, जिसमें आपको खुशी ना मिल सके, जिसमें आप अपनी मर्जी से जी ना सकें। अब दोस्तों, यहाँ पे चौथी सबसे अहम निशानी ये है कि जिससे आपको महसूस होगा कि ये जो दूरियां हैं सच्चे प्यार को वो भी कम नहीं कर सकती। हाँ जी दोस्तों, ये जो डिस्टेंस है अगर बहुत ज़्यादा है आपके रिलेशन में, या आपका पार्टनर या आप जिससे प्यार करते हैं वो आपसे बहुत दूर रहता है, लेकिन फिर भी आपके जो दिल हैं वो आपस में मिले हुए हैं, वो ऐसे मिले हुए हैं जैसे एक दूसरे के करीब रहते हो, एक दूसरे के पास रहते हो। तो सच्चे प्यार की सबसे अहम निशानी ये है कि चाहे आपका पार्टनर आपसे कितना क्यों ना दूर हो, कितना क्यों ना सालों से दूर हो, लेकिन आपके दिल जुड़े हुए हो। अब यहाँ पे सिर्फ आपका दिल जुड़ा हुआ मैं नहीं कह रहा, सामने वाला जो आपका पार्टनर है
اس کا بھی اسی طرح سے آپ کے ساتھ دل جڑا ہوا ہے، آپ کو ٹائم دیتا ہے. بے شک وہ آپ کے پاس نہیں ہے، لیکن موبائل کے تھرو آج ٹیکنالوجی کا دور ہے تو کسی نہ کسی طریقے سے وہ آپ سے رابطے میں ضرور رہے گا. تو آپ سمجھ سکتے ہیں کہ سچے پیار کی کتنا اہم نشانی ہے. اکثر اوقات ریلیشنز اس بیس پر ختم ہو جاتے ہیں کہ وہ تو بہت دور ہے، تو ہم کیا کرتے ہیں، ہم کسی اور کا سہارا ڈھونڈنے لگ جاتے ہیں، کسی اور کو اپنا بنانے لگ جاتے ہیں کہ چلو وہ تو دور ہے، ہم کہیں اور ہی ٹائم پاس کر لیں، کسی اور کے ساتھ ہی پیار کر لیں. تو یہ سچا پیار نہیں ہے، یہ دھوکہ ہے. اور یہ ایسا دھوکہ ہے کہ بیک وقت آپ 3 بندوں کو دھوکہ دو گے. ایک تو آپ خود کو دھوکہ دو گے، دوسرا آپ اس پارٹنر کو بھی دھوکہ دو گے جو آپ کے ساتھ بہت زیادہ سیریس ہے، اور تیسرا آپ اس نئے بندے کو بھی دھوکہ دو گے جس کے ساتھ آپ ٹائم پاس کر رہے ہو، صرف اس بنا پر کہ آپ کا پارٹنر تو بہت دور رہتا ہے، اسے کیا خبر، اسے کیا پتا. تو اس طریقے سے آپ 3 بندوں کو دھوکہ دیتے ہیں، اپنے آپ کو بھی، اس کو بھی جس سے آپ سالوں سے پیار کرتے ہیں، ایک دوسرے کے ساتھ آپ ریلیشن میں رہے ہیں، اور اس نئے بندے کو بھی، اس کا بھی ٹائم ویسٹ ہو رہا ہے. تو اس طریقے سے اس سچے پیار کی نشانی کو سمجھے. اگر یہ فاصلے کی وجہ سے، بہت زیادہ دوری کی وجہ سے آپ کے درمیان میں وہ رابطہ، وہ پیار نہیں رہا جو پہلے ہوا کرتا تھا، تو سمجھ جائیے یہاں سچا پیار نہیں ہے. اور جہاں سچا پیار ہوگا وہ آپ کو وقت بھی دے گا، آپ کے ساتھ گپ شپ بھی کرے گا، وہ چاہے جیسے بھی کرے، وہ چاہے کال کے تھرو کرے، میسج کے تھرو کرے، یا ہفتے میں 2 یا 3 بار آپ سے رابطہ کرنے کی ضرور کوشش کرے گا. اور یہاں پہ بہت اہم بات یہ بھی ہے کہ آپ نے یہ بھی انتظار نہیں کرنا. اگر آپ کے دل میں بہت زیادہ اپنے پارٹنر کے لیے سچا پیار ہے اور آپ سمجھتے ہیں کہ وہ بھی آپ سے اتنا ہی پیار کرتے جتنا کہ آپ، تو آپ انتظار نہ کریں کہ بس اس کا میسج آئے یا اس کی کال آئے تو پھر ہی آپ اس کو جواب دیں. اگر آپ کو یاد آ رہی ہے، آپ اسے مس کر رہے ہیں، تو آپ فوراً ہی کال ملائیں یا میسج کریں کہ آر یو فری، مجھے آپ سے بات کرنی ہے، مجھے آپ کی یاد آ رہی ہے. اس طرح کی فیلنگز اگر آپ کے اندر آ رہی ہیں تو فوراً اس کا اظہار کیا جائے، اسے بتایا جائے اگلے کو، تاکہ اگلا انسان جہاں کہیں بھی بزی ہے اسے آپ کا پیار محسوس ہو. یہاں پہ اس سے بھی بہت اہم نشانی یہ ہے کہ اکثر اوقات یہ ہوتا ہے کہ ریلیشن شپ میں آ جانے کے بعد پارٹنرز یا ان میں سے ایک پارٹنر کچھ کہنے سے یا کچھ بتانے سے ہمیشہ ڈر رہا ہوتا ہے، اپنی فیلنگز کا اظہار کرنے سے بھی ڈر رہا ہوتا ہے یا شرم محسوس کر رہا ہوتا ہے. یاد رکھیے، اپنے دل میں دبانے کی بجائے اپنی جو بھی فیلنگز ہیں یا آپ کی جو بھی خواہش ہے یا کچھ ڈیمانڈز ہے یا ایسی بات ہے جو آپ کہنا چاہتے ہیں اور کہہ نہیں پا رہے، تو فوراً کہہ دیجیے. کچھ اظہار کرنا ہے، کچھ پیار کرنا ہے، تو اس کے لیے شرمانے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ اب آپ ریلیشن شپ میں، اب آپ نکاح میں ہیں. تو اگر آپ نکاح میں ہیں اور ایک دوسرے سے بتانے سے ڈر رہے ہیں کہ مجھے تو شرم آ رہی ہے، میں کیسے کہوں، تو یہاں آپ بہت بڑی غلطی کر رہے ہیں. اس طرح سے سامنے والے کو آپ کی فیلنگز کا، آپ کی ڈیمانڈز کا یا آپ کی خواہشات کا پتہ ہی نہیں چلے گا، اور اسی طریقے سے وہ بہت جلد آپ سے دور ہوتا جائے گا. اسے پتہ ہی نہیں ہے آپ کی فیلنگز کے بارے میں کچھ بھی، تو اس طریقے سے وہ دور ہوتا چلا جاتا ہے. ریلیشن شپ میں آ جانے کے بعد، یا ریلیشن شپ کا مقصد ہی یہی ہے کہ ہم ایک دوسرے کو اپنی شیئرنگ کریں، اپنے دل کی باتیں شیئر کریں، یا جس طرح سے ہم چاہتے ہیں اسی طرح سے اظہار کریں، پیار بھری باتیں کریں، ایک دوسرے کو ٹائم دیں. تو اگر سامنے والا یا آپ اپنے پارٹنر کے ساتھ ایسا ہی رویہ اختیار کرتے ہیں، اس کے ساتھ شیئرنگ کرتے ہیں، اسے اپنے دل کی ہر بات بتاتے ہیں، یا وہ آپ کو اسی طرح سے ہر بات شیئر کرتا ہے، بتاتا ہے، بنا کسی ڈر یا بنا کسی شرم کے، اپنی کوئی بھی بات دل میں نہیں رکھتا بلکہ آپ کو بتا دیتا ہے، تو آپ شکر کریں اللہ کا لاکھ کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو بہت ہی سچا پیار کرنے والا پارٹنر عطا کیا ہے.